30 अरब का ये प्रोजेक्ट जिसे चलाने के लिए 12 अरब रुपया लगते हैं सालाना, उसकी सूरत हाल ये है कि आप अवामुन नास उतरते अगर देख रहे हैं तो साथ ही इसके एक्सीक्यूलेटर हैं, ये आप देख सकते हैं, और इसके सामने ये रिबन लगा दिया गया है। तो ये बरकी जीने जो सीढ़ियां इलेक्ट्रिक सीढ़ियां जो ऊपर चढ़ती हैं, एक्सीक्यूलेटर जो है ये बंद पड़े हैं, कब से बंद है? 6 महीने हो गए हैं ये बंद ही हैं। तो एक फैसिलिटी थी जो भी इन्होंने इमरान खान की हुकूमत, उनके फंड शायद बंद हो गए हैं, अब क्या मसला है? माजी सीढ़ियां तो पहले चल दिया, हुन नहीं चल दिया, अब नहीं चलती है, क्या वजह? पता नहीं क्या वजह हो रहा, बंद कर रखे सारी चीजें, पता नहीं क्यों बंद हो गई ने। बस हूँ मेरा तो गोडे नु दर्द है, तकलीफ है, शुगर का मरीज हूँ, बड़ा औखा चढ़िया मैं उत्ते। ये जो वालदा साहिबा लेके आ रही है कितनी मुश्किल है इन्हें, और सांस इनका फूला हुआ है। माजी सलाम अलैकुम, ये तो सीढ़ियाँ चलने वाली सीढ़ियाँ, तो ये बंद कब से हैं? पता नहीं कब से, वैसे तो हमारे लिए चलाई थी, हमारे मजदूरों के लिए। चार बरकी जीने और वो चारों काम नहीं कर रहे, वो कि ये इसको किस तरीके से बाड़े लगाकर और ये सारे बैनर्स लगाकर बंद किया गया, कब से बंद है? अब हो गए 2-3 महीने हो गए। ये एक्सीक्यूलेटर जो है ये ना सिर्फ जैम पड़ा है, बल्कि लोग कह रहे हैं, गवाही दे रहे हैं कि 3-3 महीने से इस तरह है। आप देखें कि ये सारे का सारा जंग आलूदा हो चुका है। जेंट्स के वॉशरूम्स हैं और यहाँ ट्यूबलाइट्स बंद है, ये आप देख सकते हैं, ट्यूबलाइट्स बंद है। इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, दीवारों में क्रैक्स हैं। जिस कॉरिडोर में हम जा रहे हैं इसकी लाइट खराब, ये देखें, ये यहाँ के दरवाजे का हाल है। ये जो आग बुझाने वाला आला है ये भी एक्सपायर हो चुका है। बरकी जीने जब आप देख रहे हैं जिस सर्कल में ये जाते हैं तो ये रेलगाड़ी की आवाज़ पैदा करते हैं, और ये 20 स्टेशन लाहौर में इसी तरह चल रहे हैं। आप ये अगर देखें कि 17/9/2017 को इसे फिक्स किया गया था, इसके ऊपर एक्सपायरी लिखी जाती है, और 18/9/2018 को इसे रीफिल होना था। अब ये चले ना चले, आग लग जाए तो अल्लाह वारिस है। ये देखें, ये स्टिकर खुद उतारा गया है, ये आप देख सकते हैं, ताकि पता ही ना चले। अपनी जब रीफिल नहीं किया गया, अपनी गफलत छुपाने के लिए स्टिकर उतारा गया। अगर पड़ती तो ये क्यों रह गया? 17/9/2017 को रीफिल किया गया इन्हें, और 18/9/2018 को एक्सपायर हो गया, और इसके बाद अब ये चले ना चले कोई जिम्मेदार नहीं है। दोनों ही एक्सपायर हो चुकी हैं 4 माह से, ये 18/9/2018 से, ये सितंबर 2018 में एक्सपायर हो गया, और मेट्रो को नहीं पता कि सितंबर 2018 गुजरे कितना टाइम हो गया। ये गफलत की आखिरी स्टेज है जी, आप देखेंगे महकमा सिविल डिफेंस जो है उसने चीफ सिक्योरिटी जो है ऑफिसर उनके नाम नोटिस सर्व कर दिया है, और ये पहले कभी नहीं हुआ, ये आप देख सकते हैं सिविल डिफेंस का वो नोटिस जो मेट्रो बस के सिक्योरिटी को मिला है, और ये जाएगा चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर के पास। ये यहाँ की सूरत हाल है, और इस नोटिस में लिखा हुआ है जो भी लेकुनास थे, जो भी गफलत थी, 7 दिन के अंदर इनको रीफिल करके दोबारा एडजस्ट। ठीक है तैयब साहब, जो मुसाफिर सफ़र कर रहे हैं यहाँ बड़े पैमाने पर, जो लोग यहाँ सफ़र कर रहे हैं, आग बुझाने वाले आलात जो हैं वो एक्सपायर हो चुके हैं। यहाँ खुदा ना खास्ता आग लग जाए, कोई पैनिक क्रिएट हो जाए, कोई मसला हो जाए, हल्का स्पार्क हो जाए, तो 2018 को ये सिलेंडर एक्सपायर हो चुका है। ये यानी कि 4/7/8/2018 ये इसको एक्सपायर हुए कितनी देर हो गई? ये तो कैमरामैन दिखाएं अंदर कितनी भीड़ है, कितना रश है लोगों का, और यहाँ जो आग बुझाने वाला आला है वो काम ही नहीं करता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तमाशा के साथ मैं हूँ फाद शहबाज खान। अगर मेट्रो बस की सब्सिडी खत्म कर दी जाए तो ये किराया जो है वो जो लोग इसको यूज़ करते हैं रेगुलर वो बढ़ सकता है, और 20 रुपये की बजाय वो 50 रुपये, 60 रुपये, 70 रुपये, चूँकि जो इंडिया दिया जा रहा है कि सब्सिडी जो है वो अरबों से कट करके 67 करोड़ तक ले आए, और इतना खसारा जो इसकी वजह से निकल रहा है उसे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए, आवाम से किराए कलेक्ट करने शुरू कर दिए जाएँ, इसका इम्पेक्ट क्या होगा, और आवाम खलके खुदा जो इसको यूज़ करते हैं, जो सार्फिन हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, हुकूमती मौक़ क्या है, ये वो सारी चीज़ें, और अपोजिशन इस पर क्या कहती है, ये वो सारी चीज़ें अभी जानते हैं। आप हमारे साथ रहिए, क्या मसला है यार? ये देखिए, ये देखिए, यहाँ ये लोग जो हैं, जो बुज़ुर्ग यहाँ पर आते होंगे, और ये देखिए ये आलम है इनकी कारकर्दगी का। ये देखिए, मतलब इन्होंने इसको क्या कामयाबी के साथ चलाना है, जो चीज़ें बनी हुई हैं ये उसकी मेंटेनेंस नहीं कर सकते। यहाँ से बुज़ुर्ग लोगों ने गुजरना होता है, ये एक आसरा है, लेकिन भारत साहब हो गए, गुल साहब, गुल साहब स्लिप हो गए, मेंबर सुबाई असम्बली जी हमारे साथ भारत साहब हैं। भारत साहब, ये गुल साहब आपके कोलीग
ایکس کلیگ آپ کے رہے ہیں, آپ اس وقت ترجمانی کرتے ہیں نون لیگ کی, یہ دیکھیں سلپ ہو گئے اسے. آپ نے نا, میں کچھ دنوں پہلے انگلینڈ سے ہو کے آیا ہوں, میں نے وہاں دیکھا کہ 1200 سال پرانی عمارتیں اور وہاں جو لوہے کے جو بیریئر لگے ہوئے ہیں نا, وہ آج تک ویسے ہی قائم ہیں. آپ یہ دیکھیں ان کی نہلی, دیکھیں کہ انہوں نے قوم کا پیسہ کہاں ضائع کیا ہے, کہ انہوں نے ایک جو چھوٹی یہ دیکھیں یہ گر گیا, چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کے اوپر انہوں نے کیا بچتیں کھائی ہیں, انہوں نے کمیشنیں کھائی ہیں, اور ان کمیشنوں کا رزلٹ یہ ہے کہ گل صاحب اپنی کھائی ہوئی کمیشن پہ گرے ہیں, یہ اپنی کھائی ہوئی کمیشن کی وجہ سے گرے ہیں. یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ یہ بےچارے, آپ ایک تو ان سے عیادت کرنے کی بجائے کہ چوٹ لگی ہے کہ نہیں, ان کی پارٹی تو پہلے گری ہوئی ہے, وہ عوام کی نظروں سے بھی گر گئی ہے اور وہ سیاست سے بھی گر گئی ہے, لیکن آج یہ میرے بھائی بھی عیادت کرنا. آپ مذاق اڑا رہے ہیں, جو کھائیں آپ عوام کے لیے تیار کر رہے ہیں, اور جو سبسڈی ہم نے جو ہے وہ پبلک کو دی تھی, وہ سبسڈی آپ چھین کر ان کو اس کھائی میں گرانا چاہتے ہیں اس غریب عوام کو, کہ جہاں سے نکلنا اس کا مشکل ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر 4 ارب روپے کی جو سبسڈی شہباز شریف صاحب نے دی تھی ان لوگوں کو, اور اگر آج وہ واپس لے لی گئی, تو یہ ٹکٹ 100 روپے کا ایک غریب آدمی جو ہے وہ ہر روز آنے کا اور جانے کا وہ کس طرح سے پے کرے گا. مجھے یہ صرف بتا دیں کہ جہاں پر بے روزگاری اور مہنگائی نے لوگوں کا جینا حرام کیا ہو, وہاں پر آپ ان سے یہ حق جو ہے وہ کیوں چھیننا چاہتے ہیں؟ مجھے یہ جواب چاہیے ان سے. کیا جواب ہے جی اس کا؟ اچھا, یہ میں ان سے مختصر بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اب کس خیال کو خیالی باتیں کر رہے ہیں ساری. آپ دیکھیں اتنی بڑی جو خواب خرگوش ہیں, یہ خواب خرگوش ہیں, یہ اتنی بڑی جو سبسڈی بتا رہے ہیں, اس میں سے یہ بتائیں کہ کرپشن کی مد میں کتنی جاتی تھی, اور جو کرپشن کی مد میں جاتی تھی وہ اب فارغ ہو رہی ہے, وہ اب ختم ہو رہی ہے. نعرہ ہے کہ آپ کی بات جو ہے وہ کرپشن سے شروع ہوتی ہے اور کرپشن کے اوپر جو ہے وہ ختم ہو جاتی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ 20 روپے کے اندر ان کو جو سفر کرنے کا جو حق دیا گیا ہے وہ آپ کیوں چھین رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے کہ جی کرپشن ہو رہی ہے, آپ کرپشن کو روک لیں. پبلک سے بات کر لیتے ہیں. سامنے کے بیٹا, کیا نام ہے آپ کا؟ احسان اقبال. کہاں جاتے ہیں آپ؟ میں چنگیا مسدو جاتا ہوں. تو کتنے میں دے کے جاتے ہیں پیسے, کتنی ٹکٹ ہے؟ تو 20 روپے ہے فی الحال, ٹکٹ زیادہ کر رہے ہیں سننے میں آئے. تو ٹھیک لگے گا آپ کو زیادہ ہو جائے؟ نہیں, بیٹر تو نہیں ہے, اسٹوڈنٹ سارے اسٹوڈنٹ اس میں ٹریول کرتے ہیں تو بیٹر نہیں ہے. السلام علیکم. سینئر سٹیزن بھی سر, کیا حال ہیں آپ؟ کہاں جاتے ہیں سر آپ؟ یہاں سے ہوں گا نیو مسلم ٹاؤن موڑ پہ. نیو مسلم ٹاؤن. کتنے 20 میں تو جاتے ہیں ابھی تو نہیں, میں نے وہ یوز کرتا ہوں میٹرو, دوسری بس بھی 5 روپے لگتے ہیں یہاں سے. اب تو سبسڈی کم کر کے یہ 67 کروڑ پہ سبسڈی لا رہے ہیں 4 ارب روپے سے کم کر کے, تو وہ پھر امپیکٹ بڑھ جائے گا, کرائے بڑھ جائیں گے. گل صاحب مجھے فکر ہے, ہم نے عالم وہ صورتحال, لاس بھی تو کم ہوگا نا, لاس ہی کور کر رہے ہیں نا, جو خسارہ ہو رہا ہے اس کو کم کر رہے ہیں نا, کیا کریں؟ میں کہہ رہا ہوں آپ شہباز بھائی یہیں پر یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ خان صاحب کی پالیسی اچھی ہے نا, پالیسی اچھی ہے. ہاں ٹھیک ہے, پیسے بڑھا دیں, کرایہ بڑھا دیں, اچھی پالیسی. جو پورے پنجاب کو تو نہیں فائدہ ہو رہا, فیس تو افورڈ کر سکتے ہیں اس لیے آپ کہہ رہے ہیں, جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کا آپ دیکھیں, جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کو دیکھنا چاہیے. سبسڈی ہوگی تو الٹیمیٹ آپ کو ہی دینا ہوگا نا. آپ کی بات جو کریں گے آپ بھی آئیں چاچا, کیا سبسڈی والے پیسے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کرپشن کی جو کٹوتی ہے وہ ختم ہونی چاہیے. کرپشن کا ہاں کون کرے گا, ہونی چاہیے کرپشن ختم ہونی چاہیے. یہ تو ضیاء الحق والا ریفرنڈم ہے کہ آپ شریعت کا نفاذ چاہتے ہیں نہیں چاہتے. عوام چاہتی ہے کہ ملک خوشحال ہو, لوگوں کے اوپر جو بوجھ ہے مہنگائی, پیسے کہاں سے آئیں گے یہ بھی تو بتائیں نا. بتائیں جی کہاں سے آئیں گے سبسڈی کے پیسے, وہ بھی قوم کے ٹیکس سے. دیکھیے اب شہزادہ صاحب تشریف لائے تھے, وہ کہہ رہے کہ 21 ارب ڈالر جو ہے وہ آپ کو دے کر جا رہا ہے, تو وہ سبسڈی جو پیسے آ رہے ہیں وہ ان غریب عوام کے اوپر خرچ کرے. بھائی ہم نے تو آپ اصل گئے تھے, انہوں نے آپ کی عیادت نہیں کی. میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, آپ کو چوٹ تو نہیں لگی؟ میں یہ چوٹ میری خیر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو غریب عوام کو چوٹے لگانے کے اوپر ہیں. یہ مہربانی کر کے اس چوٹ, اور ذرا سنیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو
ये जो 3 अरब और 33 करोड़ रुपए की जो सब्सिडी ये आवाम से छीन रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि डॉलर की प्राइस आगे कम हो गई हुई है, तो ये टिकट जो है ये 100 रुपए से किसी तौर के ऊपर भी कम नहीं होगा। तो मैं कहते हैं, मैं जवाब देना चाहता हूँ ये जरा इनसे। हाँ जी हाँ जी, देखना ये आप सब्सिडी देंगे सारा कुछ देंगे, वो दूसरी शक्ल में आपके कर्जे बढ़ते हैं, खसारा बढ़ता है। आप पब्लिक मेंबर हैं दोनों जी, दोनों आप लोग सियासी वर्कर हैं, ये बड़ी अच्छी बात है। सियासी वर्कर होना बड़ी अच्छी बात है, बड़े रिगार्ड की बात है, बड़े ऑनर की बात है। कहाँ सियासी वर्कर मिलते हैं आजकल? आए मेरे साथ, इन सबसे पूछते हैं कि ये जो पब्लिक है लाइन में लगी है, जो खलके खुदा है, वो इसमें क्या कहती है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कहाँ जाएंगे सर? मैं लाहौर जाऊँगा। तो ये 20 रुपये दे के जाते हैं? जी सर। तो ये बढ़ा रहे हैं किराया, किराया बढ़ा रहे हैं, सब्सिडी कम करके किराया बढ़ जाएगा? किराया तो ये सही होना चाहिए, किराया 20 रुपये मुनासिब है, ज्यादा है। 20 रुपये मुनासिब है? मुनासिब है। क्यों सर, 20 मुनासिब है? मुनासिब है। ठीक है ठीक ठीक है। हाँ जी मुनासिब है, 20 जी, 20 रुपये मुनासिब। हाँ जी सर, 20 रुपये मुनासिब है। 20 मुनासिब है जी? जी सर, 20 किराया ठीक है जी। जी ठीक, बता ना दिए थोड़ा। बारा साहब आए जी, गुल साहब आइए, पूछे बढ़ाने पे मानता है कोई? नहीं, हम तो आप देखें, उनको तो अभी पता ही नहीं है कि पैसे बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं, उनको तो ये इलम नहीं है। 20 ही ठीक है सर, बढ़ा के क्या? गरीब बंदे बात तो ठीक है, करा जा रहा है ना, ये मुझे तो अभी तक ये नहीं समझ आया, ये कौम का जो फायदा होने जा रहा है, अभी तो किराया वही है ना, हमने बढ़ाया तो नहीं। शहबाज भाई, ये जो कहते थे कि भाई हम जब इमरान खान साहब आ जाएगा तो 200 अरब डॉलर जो लूटे हुए हैं हम उसको वापस लेकर आएंगे और अवाम पे कोई टैक्स नहीं लगाएंगे, तो अब ये इनको हजम नहीं हो रहा कि ये जो 4 अरब रुपए की जो सब्सिडी शहबाज शरीफ साहब ने गरीब अवाम को दी थी, तो ये इनको क्यों नहीं हजम हो रहा? ये सुने, मैं इनको बताता हूँ, देखिए ये सुनिए, मैं इनको तरीकाकार बताता हूँ। इन्होंने आकर गवर्नमेंट में आकर, ये कहाँ की अच्छी बात है कि आप कर्जे ले लो और कर्जे दे के सब्सिडियां देते जाओ, उतारना किसने कर्जा? ये भी कर्जे ले रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं? ये भी तो कर्जे ले रहे हैं, ये भी कर्जे ले रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं? हाँ जी, हुकूमत ने मजबूरी बना दी है, ये पिछली गवर्नमेंटों ने क्या हाल कर दिया वो भी तो देखो, कर्जा उन्होंने मजबूरी कर दी है। सारा सरिया तो नवाज शरीफ ने अपना लगाया है इसमें, सारा सरिया तो नवाज शरीफ ने लगाया है मेट्रो में सारा सरिया नवाज शरीफ ने अपना लगाया है, लूट के खा गए हैं। आप सियाने आदमी, हमने आपको देख के चलना है, आप ऐसे बयान दो, कमाल हो गई है। अभी जो 2107 कैदी छोड़े हैं ऐसे ही छोड़ दिए, इसने तो मजदूरों की बात की है महफिल में, ये तो गलत है। केस जीत रहे हैं हम, गुलभूषण यादव का केस जीत रहे हैं, गुलभूषण यादव का केस जीत रहे हैं। 40 रुपए दोगे तो कौम को दे रहे हो ना, गवर्नमेंट को हक दे रहे हो। हमें अपने हुक्मरान को सपोर्ट करना चाहिए, ना कि उसके ऊपर ताने वगैरह कुछ तनकीद करनी चाहिए। हाँ जी गुल साहब, मैं समझता हूँ कि ये किसी तौर के ऊपर भी जो है वो गरीबों के ऊपर पैसे नहीं बढ़ाने चाहिए, इनको चाहिए कि अपना टैक्स नेट को जो है वो बढ़ाए। अब ये मैं एक और चीज़ कहना चाहता हूँ कि मुझे ये बता दें कि इन्होंने कितने लोगों को टैक्स नेट के अंदर जो है शामिल किया है, मुझे ये बता दें कि कितने अरब डॉलर ये पाकिस्तान लेकर आए हैं। ये चीज़ें करें जो करने वाली हैं, गरीब आवाम के ऊपर जो है वो ना बढ़ाए। महीने में हो जाएगा 35 साल का जो कमी है, 6 महीने में पूरी करेंगे आप? हुक्मरानों जवाब दो, चले 85 से 80 से चले नवाज शरीफ करने के बाद उस शहबाज शरीफ का शुक्र अदा करो जिसने ये गाड़ी दे दी है, वरना आप कई वैगनों के ऊपर अंदर धक्के खा रहे होते हैं। आप लोग कहते हैं कि हमारा टैक्स का पैसा है, और अब नवाज शरीफ का शुक्र, शहबाज शरीफ का शुक्र, हमारा टैक्स का पैसा है, ये टैक्स के पैसों से ही बनी है, ये भी पैसे खाने का काम किया, पैसे खाने का काम किया, पैसे खाने का सिर्फ काम किया है। ये सारी मेट्रो में कितना उसने खाया होगा, आपकी सोच से ज्यादा खाया होगा। मैं कह रहा हूँ आप बड़े हमारे लिए मिसाल हो, सच ना बोले ये टोकन भी रोक देंगे, रोक देखे आप, वो सही किसी ने कहा है, इतना झूठ बोले कि ये छत कम से कम कायम रहे। ये देखे आप, असल बात सामने आई है ना। मैं सामने क्यों भाई जान, इधर
تین حکومتیں کی فوج نے، تین حکومتیں کی پیپلز پارٹی میں، تین حکومتیں کی اس نااہل نون لیگ نے، لیکن قوم کی جو حالت ہے وہ آپ دیکھ لیں۔ لیکن اب انشاءاللہ قوم جاگ چکی ہے، قوم کو پتہ چل چکا ہے کہ ان کا لیڈر جو ہے وہ پاکستان میں اب سامنے آ چکا ہے عمران خان کی شکل میں، تو انشاءاللہ اب قوم بھی ان کا ساتھ دے گی اور یہ چوروں کو انشاءاللہ کیفر کردار تک ہم پہنچائیں گے۔ ہاں جی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے وہ نعرے ہیں جو انہوں نے حکومت سے پہلے لگائے ہیں، اب تو یہ حکومت کو اپنا پروگرام دے اور جو چیزیں عوام کی بہتری کے لیے چل رہے ہیں۔ دیکھیے اورن ٹرین کو تو یہ آج تک جو ہے وہ چلا نہیں سکے، تو جو میٹرو اس وقت چل رہی ہے اور جس میں غریب عوام سفر کر رہی ہے، ایک اسٹوڈنٹ سفر کر رہا ہے، ایک تاجر سفر کر رہا ہے، ایک غریب آدمی سفر کر رہا ہے، ایک وہ بیٹی سفر کر رہی ہے جو ڈاکٹر بن رہی ہے لیکن اس کے پاس گاڑی نہیں ہے، وہ ایک باعزت طریقے سے اس میٹرو کے اندر جو ہے وہ سفر کر رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سفر کا جو باعزت سفر ہے اس کا حق جو ہے وہ ایک عام آدمی سے اور غریب آدمی سے نہ چھینے۔ خدا کے لیے 4 ارب روپے سے اس قوم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا اپنے اللہ تللے۔ یہ تو کہتے تھے کہ ہم نے گاڑیاں جو ہے وہ نیلام کرنی ہے اور کل وہی گاڑیاں جو ہیں وہ آپ کو نظر آئیں، گاڑیوں کے ساتھ گھوڑے بھی جو ہے وہ نظر آئے وہاں پر آپ کو پروٹوکول کے لیے۔ تو بات یہ نہیں، آپ تو کہتے تھے کہ گاڑیاں جو ہے وہ نیلام کرنی ہے، یہ سمجھتے تھے کہ جو سعودی کو بہت تکلیف ہے، سعودی عرب والے نا صرف ہمارے ہی پیچھے ہیں، وہ ہم آپ کو تو جو دیتے تھے نا وہ آپ گفٹ سمجھ کے گھر رکھتے تھے، اور جو ہماری حکومت میں ہو رہا ہے وہ آپ کو بالکل برداشت نہیں ہو رہا، ہم قوم کے لیے خرچ کر رہے ہیں۔ دوسری طرف آپ اگر دیکھیں، میں یا استنبول گیا ہوں جہاں سے یہ اورنج ٹرین لے کے آئے ہیں، وہاں کر کے آئے ہیں، وہ سرکار کے پیسوں پہ دورہ کر کے آئے ہیں، ابھی سرکار کا فنڈ نہیں لگایا، ہم نے اپنے پلے سے خرچ کیا، لندن کے سرکاری لندن کا خرچہ بھی اپنے پلے سے۔ اسمبلی میں اٹھاؤ آواز کہ اگر میں نے 1 روپیہ بھی لیا، گورنمنٹ سے 1 روپیہ بھی نہیں لیا، گورنمنٹ کا آفیشیل پروگرام تھا لیکن ہم نے اعلان کیا، تمام ہمارے وزیر ہم نے شہباز شریف صاحب اور اس کی جتنی ٹیم تھی جو سرکاری دورے کرتی تھی اپنی جیب سے لگاتی تھی، ہاں شہباز شریف کا انہوں نے ثابت کیا کہ جی وہ جیب سے کرتا تھا، باقی جو یاشیاں نا وہ عوام کی ٹیکس سے کرتی تھی۔ وہ یاشیاں کیا ہیں؟ ہم نے میں نے اپنے پلے سے خرچ کیا۔ باقی یاشیاں کیا ہیں؟ وہ جو ان کے خرچے جو اخراجات شاپنگ 6-6 لاکھ کروڑ وہ سب گورنمنٹ کے کھاتے میں ڈلے ہیں۔ اگلی میری بات کون لیتا ہے؟ یہ اورنج ٹرین کی بات کرتے ہیں، اورنج ٹرین یہ جو انہوں نے شروع کی ہے یہ استنبول سے یہ لائے ہیں، لیکن میں استنبول سارا پھر کے آیا ہوں، وہاں سڑکوں پہ یہ اورنج ٹرین چل رہی ہے۔ انہوں نے 270 ارب روپیہ خرچ کر کے جو قوم کا بیڑا غرق کیا پل بنا کے، ان کو چاہیے تھا وہ روڈ پہ چلاتے اور اس کا میں کہتا ہوں 25% بھی خرچ نہیں ہونا تھا، لیکن انہوں نے ان کی جو شہنشاہیاں وہ نظر نہیں آنی تھیں، پلیں بنا کے کرپشن میں کی مد میں شہنشاہی نظر آ جانی تھی، سڑک پہ بھی نظر آ جاتی ہے۔ نہیں، یہ چاہتے ہیں کہ اوپر سے نظر آئے کہ یہ شہباز شریف نے پروجیکٹ کیا ہے، اور یہ اس طرح کی انہوں نے دکھاووں کے چکر میں نا قوم کا بیڑا غرق کیا اور قوم کا پیسہ برباد کیا۔